चालाक परिंदा होता है, लेकिन हमेशा गंद में जाकर गिरता है। बिल आखिर उम्र के आखिरी हिस्से में चौधरी शुजात ने जलालत समेटी और एक बार फिर जहरीलो ख्वार होने का फैसला किया। एक बार फिर डील के नाम पे दलाली की, एक बार फिर चंद टकों में बिक गया, एक बार फिर अपनी गैरत नीलाम कर दी, एक बार फिर बेशर्मी की, एक बार फिर अपनी इज्जत बीच चौराहे पे रख दी। चौधरी शुजात ने परवेज इलाही को बतौर वजीर आला मंसूब करके डिप्टी स्पीकर पंजाब को लेटर जारी कर दिया है। काफ लीग का कोई भी रुकन परवेज इलाही को वोट नहीं देगा। एक पाउंड कब्र में, दूसरा केले के छिलके पर इस बुड्ढे का और बेशरम एक सिंधी वडेरे के कहने पे पूरे पंजाब को धोखा दे रहा है। चौधरी मुनीस इलाही के बाप को पीपल्स पार्टी ने नहीं मारा था और न ही इसकी नवाज लीग से दरीना लड़ाई थी। इसे नायब वजीर आजम बनने की पेशकश की गई, लेकिन वो नहीं माना। चौधरी शुजात के बाप को पीपल्स पार्टी ने मारा था। नून लीग से इसकी 3 दहाइयों की लड़ाई थी, लेकिन इसने अपने बेटे सालिक हुसैन की मामूली वजारत के लिए औकात दिखा दी। नौजवान नस्ल जैसी भी है, बुजुर्गों से ज्यादा इखलाकी जुर्रत भी रखती है और अकल भी। आसिफ जरदारी ने कल चौधरी शुजात हुसैन के घर से दफा होने से इनकार कर दिया। कहता है कि जब तक परवेज इलाही और मुनीस इलाही से नहीं मिलता तब तक नहीं जाऊंगा। आज फिर वो गया और बिल आखिर कामयाब हो गया। ये हरकत शदीद क्रैंच होने के साथ साथ हिरासमेंट भी है। इमरान खान ने सिंध राजवाड़े के इस जाबरो गाजिब ख्वार वडेरे को खवारी की मिराज पर पहुंचा दिया है। बेचारा इक्तदार बचाने के लिए चौधरियों के आगे जमीन पर नाक से लकीरें खींच रहा है। इसमें जहां अहले पंजाब के मैंडेट की तौहीन है, वहां सिंध को भी ये बेशरम इंसान जलील करवा रहा है। पंजाब की अवाम को अपने वोट की बेहुरमती पे चौधरी शुजात, सालिक और बशीर चीमा से हिसाब लेना चाहिए। अब इसकी मम्मी बनवाकर एहराम लाड़काना में रखवा दो और इस पर लिखवा दो रोटी शोटी यम यम हूँ। सब्जेक्ट तय करेगा पंजाब का अगला वजीर आला। वैसे सबसे नकम्मा बंदा चौधरी परवेज इलाही है, जिसने अभी तक पार्टी सदारत पे एक सब्जेक्ट बिठा रखा था। अब चौधरी परवेज इलाही के पास अपनी बेगुनाही साबित करने की 2 ही सूरतें हैं। चौधरी शुजात, चौधरी सालिक और तारिक बशीर को काफ लीग से निकलवा दें, खुद काफ लीग छोड़ दें। मुनीस इलाही, हुसैन इलाही और जैन इलाही तो पहले ही पीटीआई के निशान पर इलेक्शन लड़ने के ख्वाहिशमंद हैं। फैसला परवेज इलाही को करना होगा। बहुत बड़े और पुराने चले हुए करप्ट सियासी कारतूस हैं ये चौधरी बरादरान। जरदारी के बूट पॉलिश किए ताकि मुनीस इलाही को इंश्योरेंस के केस से बचाया जा सके। गूगल करके इसको रिसर्च कर लें। मसला ये है कि इमरान खान अगले 10, 20, 30 साल की सोच रहा है और ये चौधरी बरादरान, डाकू जरदारी, डाकू शरीफ फैमिली और दीगर बेशरम आज भी अपनी सियासी जोड़ तोड़ और 80 और 90 के अशरे के दौर में जी रहे हैं। पाकिस्तान के साथ एक बहुत बड़ा फ्रॉड और जुल्म ये किया गया कि चौधरी शुजात ने मुशर्रफ से जमहूरियत के नाम पर एनआरओ जैसी खबासत करा के सारे पीपीपी, डाकू, नून लीग, बत्ताखोर, एमक्यूएम और दीगर मुजरिमों को आजाद छोड़ दिया और ये सब कौमी मफाहमत के नाम के ड्रामे पर हुआ। चौधरी शुजात का इसमें मरकजी बहुत बड़ा और मुजरिमाना हाथ था। चौधरियों की सियासत अब तेजी से खात्मे की जानी बढ़ रही है। अगली बार ये 4-5 बंदे रिक्शे करवाकर एक-एक काउंसलर ढूंढने जाया करेंगे। याद रखें, अगली बार पीटीआई गुजरात से इंशाल्लाह क्लीन स्वीप करने जा रही है। इमरान खान एक ब्रांड है, जिसने भी छोड़ा है वो खुद ही मिट गया है, चाहे हाशमी हो या गुलालाई या रेहाम खान। इन बेशर्मों की 5 सीटें भी इमरान खान की दी हुई हैं। हमारे मुल्क की मकरू सियासत का कोई चेहरा होता तो वो चौधरी शुजात के जैसा होता। इस एहसान फरामोश शख्स को क्या कुछ नहीं दिया तहरीक इंसाफ ने। अपने मजबूत उम्मीदवारों को इनके हक में दस्तबरदार किया, इनकी औकात से बढ़कर इनको हुकूमत में हिस्सा दिया, मगर इधर से धोखे ही मिले। चौधरी शुजात की घटिया बातें सुनकर अंदाजा हो गया कि इमरान खान इस मुल्क के सियासतदानों से कतई मुख्तलिफ हैं। ये लोग इमरान खान के तहादी नहीं थे, बल्कि सिर्फ मतलब के लिए साथ थे। आज किसी दूसरे ने बड़ी बोली लगा दी, ये उसके साथ चल दिए। इनको न शर्म आई और न ही हया। इसकी सारी तारीख ही घटियापन और धोखाधड़ी की है। आज मैं इनकी सियासी तारीख भी आपके सामने रखती हूँ। चौधरी शुजात हुसैन का ताल्लुक गुजरात के जाट खानदान से है, जो तकरीबन 25 साल कौमी सियासत में सरगर्म है। इनके खानदान ने जनरल अयूब खान, जनरल जियाउल हक और जनरल परवेज मुशर्रफ की फौजी हुकूमतों से भरपूर ताउन किया और अपनी सियासी कदो कीमत बढ़ाता चला गया। हालांकि ये खानदान पंजाब के उन रवायती सियासी खानदानों में शामिल नहीं जो मुल्क बनने से पहले से कौमी सियासत में नुमाया थे। चौधरी शुजात हुसैन गुजरात के चौधरी जहूर इलाही के बेटे हैं। वो अयूब दौर में सरकारी जमात कन्वेंशन मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी जनरल बने और अयूब की फौजी हुकूमत की सरपरस्ती में पंजाब में जाट बरादरी के एक नुमाया सियासतदान के तौर पर जाने लगे। सियासत में आने के बाद इनका शुमार मुल्क के नुमाया कारोबारी खानदान के तौर पर होने लगा। जहूर इलाही ने जुल्फिकार अली भुट्टो की सख्त मुखालफत की और 1977 के इंतखाबात के वक्त वो जेल में थे। जनरल जियाउल हक के मार्शल लॉ में जहूर इलाही विफाकी वजीर बनाए गए। जब भुट्टो को फांसी दी गई तो जनरल जिया ने जिस कलम से भुट्टो की फांसी के परवाने पर दस्तखत किए थे उसे यादगार के तौर पर हासिल कर लिया। इन्हें जनरल जिया के दौर में ही लाहौर में कत्ल कर दिया गया था। बाप ने धोखा करके बुनियादें रख दी जिसको इसने निभाया। शुजात
حسین نے اپنے والد کی وفات کے بعد سیاست میں قدم رکھا اور مجلس شورا کے رکن رہے۔ 1985 کے انتخابات میں وہ پہلی بار قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے اور وزیر اعظم محمد خان جنیجو کی کابینہ میں وزیر صنعت رہے۔ ان کے کزن چودھری پرویز الہی پرویز مشرف دور میں پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں، جنہیں صحیح معنوں میں ظہور الہی کا سیاسی جانشین سمجھا جاتا ہے۔ چودھری شجاعت حسین 1988، 1990 اور 1997 میں بھی رکن قومی اسمبلی بنے، تاہم 1993 اور 2008 میں پیپلز پارٹی کے امیدوار اور معروف صنعتکار احمد مختار کے ہاتھوں شکست کھا گئے، لیکن بعد میں کاف لیگ کے سینیٹر بن گئے۔ 1986 میں چودھری خاندان نے پنجاب کی وزارت اعلیٰ لینے کے لیے اس وقت کے وزیر اعلیٰ نواز شریف کے خلاف بغاوت کی تھی، لیکن اسے ناکامی کا سامنا ہوا تھا۔ تاہم اس کے بعد انہوں نے شریف خاندان سے ہمیشہ اپنا تعلق استوار رکھا، گو ان کے اختلافات اندرون خانہ موجود رہے، یعنی اس نے ہمیشہ اپنے اتحادیوں کو دھوکہ دیا۔ نواز شریف جب تک اقتدار میں رہے، انہوں نے چودھری خاندان کے سیاسی قد میں اضافہ نہیں ہونے دیا اور ان کی خواہش کے برعکس 1990 اور 1997 میں چودھری پرویز الہی کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ نہیں بنوایا۔ شجاعت حسین نواز شریف کے دور میں وفاقی وزیر داخلہ رہے، لیکن ان کی وزارت کے زیادہ تر اختیارات احتساب بیورو کے سیف الرحمان کے پاس تھے یا خود وزیر اعظم کے پاس ہوتے تھے۔ جب جنرل پرویز مشرف نے اقتدار سنبھالا تو شجاعت حسین کو دو فائدے ہوئے۔ ایک تو جنرل مشرف سے ان کی واقفیت تھی کہ دونوں ایک زمانے میں لاہور کے FC کالج میں پڑھتے رہے تھے، اور دوسری جنرل مشرف کے قریبی معتمد طارق عزیز چودھری خاندان کے دوست تھے۔ چودھری شجاعت حسین نے نواز شریف کی معزولی کے بعد ایک دم تو انہیں نہیں چھوڑا، وہ ایک سال تک شریف خاندان کی سربراہی میں مسلم لیگ سے وابستہ رہ کر ہیلے بہانے سے نواز شریف کی سیاست سے اختلافات کرتے رہے، لیکن جب نواز شریف کو سعودی عرب جلا وطن کر دیا گیا تو انہوں نے پرویز مشرف کی حمایت میں مسلم لیگ کی تقسیم میں کلیدی کردار ادا کیا اور اس کا الگ دھڑا قائم کر لیا، جس کے صدر لاہور کے ارائیں اور سابق گورنر پنجاب میاں محمد اظہر بنے۔ میاں محمد اظہر نے نئی مسلم لیگ کو ایک جواز مہیا کیا کیونکہ وہ ایک بااصول اور کارکنوں کے دوست آدمی سمجھے جاتے تھے، لیکن مسلم لیگ نواز شریف سے ٹوٹ کر منظم ہو گئی تو میاں محمد اظہر کو چودھری شجاعت حسین اور وزیر اعظم ظفر اللہ جمالی نے مل کر صدر کے عہدے سے الگ کر دیا اور چودھری شجاعت حسین کو نئی جماعت کا صدر منتخب کر لیا گیا۔ ظفر اللہ جمالی کو وزیر اعظم بنوانے میں چودھری شجاعت حسین کا خاصا ہاتھ تھا، کیونکہ 2000 کے انتخابات کے بعد انہوں نے یہ موقف اختیار کیا کہ وزیر اعظم چھوٹے صوبے سے آئے جو صاف طور پر جمالی تھے۔ حالانکہ اس وقت متحدہ مجلس عمل شجاعت حسین کے وزیر اعظم بننے پر ان کی حمایت کرنے کے لیے تیار تھی، تاہم چودھری شجاعت حسین کی زیادہ توجہ اس بات پر تھی کہ ان کے کزن پرویز الہی پنجاب کے وزیر اعلیٰ بن جائیں، جو ان کی دیرینہ خواہش تھی، اور لوگ مذاق کرنے لگے تھے کہ ان کے ہاتھوں میں وزارت اعلیٰ کی لکیریں نہیں ہیں۔ وزیر اعظم جمالی سے شجاعت حسین کے اختلاف شروع ہوئے، جس کی وجہ یہ تھی کہ شجاعت حسین جمالی کی کابینہ میں اپنے پسند کے وزراء بنوانا چاہتے تھے، لیکن ظفر اللہ جمالی اس بات پر رضامند نہیں تھے اور انہوں نے اس دباؤ کو قبول نہ کرنے کے لیے کابینہ کی توسیع ہی نہیں کی۔ یوں جمالی صاحب کو بھی اقتدار سے الگ کر دیا گیا۔ جمالی صاحب نے استعفے کے بعد چودھری شجاعت حسین کو 2 مہینے کے لیے وزیر اعظم بنا دیا گیا۔ اپنے دور اقتدار میں انہوں نے بہت سے سیاسی کام کیے۔ چند ہفتوں کے بعد جنرل پرویز مشرف کے تجویز کردہ شوکت عزیز کو ملک کا نیا وزیر اعظم بنایا گیا۔ پرویز مشرف کے پورے دور حکمرانی میں چودھری شجاعت حسین کنگز پارٹی کے سربراہ کے طور پر بدستور طاقتور سیاستدان رہے۔ قتل سے کچھ عرصہ پہلے تک وہ بلوچستان کے رہنما مرحوم اکبر بگٹی سے مذاکرات کرتے رہے تھے۔ اکبر بگٹی نے اس ذلیل شخص پہ اعتماد کیا، اس نے واپس آ کر مشرف کو اس کے اڈوں کا بتا دیا اور پھر اسے مروا دیا، یعنی بھروسہ توڑنا اس کی سرشت میں ہے۔ بعد میں انہیں سن 2007 میں آپریشن شروع کرنے سے قبل لال مسجد اور جامعہ حفظہ کی انتظامیہ سے بھی مذاکرات کے لیے بھیجا گیا، یہ وہاں بھی 2 نمبری کر گیا۔ پھر جب مشرف کو اس کی ضرورت پڑی تو اس نے اسے بھی دھوکہ دے دیا۔ جنرل پرویز مشرف کے صدر پاکستان کے عہدے سے مستعفی اور پھر بیرون ملک روانگی کے بعد شجاعت اور ان کی جماعت کا سیاسی مستقبل دھندلاتا محسوس ہونے لگا۔ اس کے بعد پاکستان مسلم لیگ کاف خود کو سیاسی زینے پر بہت سے بلند قدمچے پر کھڑا رکھنے میں کامیاب نہ ہو سکی اور اس کی روایتی حریف مسلم لیگ نواز سن 2008 کے انتخابات میں ایک بڑی سیاسی قوت بن کر ابھری۔ پاکستان مسلم لیگ کاف چودھری شجاعت حسین اور ان کے کزن چودھری پرویز الہی کے چہروں کے ساتھ سیاسی منظرنامے پر موجود رہے، تاہم ان کی جماعت میں کارکنوں کا فقدان رہا۔ اس لیے بڑا انحصار ان پر ہے جو انتخابات میں فتح حاصل کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں، جنہیں سیاسی اصطلاح میں الیکٹیبل کہا جاتا ہے۔ لہٰذا ایسے میں اب یہ جماعت زیادہ تر ان کے کزنز تک محدود رہی۔ چودھری شجاعت حسین کے نظریات کا جھکاؤ فوج کی طرف واضح نظر آتا ہے، لیکن انہوں نے انہیں بھی ہمیشہ دھوکہ دیا۔ وہ جنرل ضیاء الحق کے ساتھیوں میں رہے اور پھر اسے دھوکہ دیا۔ پھر پرویز مشرف کی حمایت کرتے ہوئے انہوں نے نواز شریف کو خدا حافظ کہہ دیا اور پھر مشرف کی سیاست کو ڈبویا۔ تجربہ کار سیاستدان سٹیٹس کو اور نظریات کو ایک طرف رکھ کر معاملہ فہمی پر توجہ مرکوز رکھنے کی شہرت رکھتے ہیں۔ پرویز مشرف کی حمایت کا تعلق ماضی میں ان کے کالج کے ایام سے جڑتا ہے، اگرچہ اس دوران اتار چڑھاؤ بھی
आते रहे, ताहम सन 2008 تا 13 पर मुश्तमिल पार्लियामेंट के दौर का एक बड़ा हिस्सा इन्होंने पीपीपी की हिमायत और फिर इनकी मखलूत हुकूमत में शमूलियत के साथ गुजारा। आम तौर पर इनके ताल्लुकात हमवार ही रहे। 2013 के इलेक्शन में इनकी जमात ने 3% वोट हासिल किए और कौमी असम्बली की 2 नशिस्तों पे फतह याब हो गए। 2018 के इलेक्शन में इनकी जमात में कौमी असम्बली में 5 सीटें हासिल की। फिर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के इत्तेहादी बने। पंजाब में पीटीआई ने इनको साथ मिलाकर हुकूमत बनाई, ताहम स्पीकर पंजाब असम्बली इनके भाई परवेज इलाही ही बने। लेकिन आपने देखा कि चौधरी शुजात ने यहाँ भी धोखाधड़ी की और अपने बेटे की वजारत के लिए एक बार फिर हराम कारियों पे उतर आया। कहा जाता है कि चौधरी साहब एक धीमी तबीयत, मजबूत सियासी सोच, गहरी मनसूबाबंदी, दूरंदेश, दानिशमंद और मीठी शख्सियत के मालिक है। लेकिन सच ये है कि इंतहाई कमीना सिफत शख्स है जिसने शराफत का लुबादा ओढ़े रखा। उसके 2 डायलॉग ने मुल्की सतह पर काफी मकबूलियत पाई और स्टेट ड्रामों और मुख्तलिफ टीवी शोज में उनके इन अल्फाज को खूब शोहरत मिली। वो थे मिट्टी पाओ और रोटी शोटी खा के जाना। गालबन मिट्टी पाओ से उनकी मुराद किसी भी मनफी बात को ज्यादा उजागर ना करना और एक हद से बढ़ने ना देना है, लेकिन वो हमेशा अपनी इज्जत और गैरत पे मिट्टी डाल देता है। आज इसने घटियापन की इंतहा की है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।